Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज़ाद हुसैन अपने यूट्यूब चैनल पूछता है पाकिस्तान जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और इस वक्त जो है वो जैसा कि आप सब के इल्म में है कि भारतीय जनता पार्टी के चंद मलाउनों ने आज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हरसदराई की। उसके ख़िलाफ़ जो है आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले, मत वाले, दीवाने जो हैं वो यहाँ जमा हुए हैं। अपने सुनने वालों को मैं ये बताता चलूँ कि हमारे नेट में जो है थोड़ा सा जो है प्रॉब्लम आ रहा है, जिस वजह से हमारी आवाज़ जो है वो आप तक नहीं आ पाएगी। तो इसलिए मैंने ये आवाज़ जो है एक्स्ट्रा जो है आपके लिए रिकॉर्ड की है। लेकिन जैसे हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम आपको जो है हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी आवाज़ जो है वो साउंड सिस्टम जो वो ठीक हो जाए। तो मैं आपको बराह रास्त जो है ना लोगों से मिलवाऊँगा और जो लोगों के इंटरव्यूज़, जो उनके ख़यालात और जज्बात जो हैं वो भी ज़रूर सुनाऊँगा। और मैं बताता चलूँ कि मैं इस वक्त बराह रास्त आपके साथ हूँ। आइए मैं दिखाता हूँ आपको। ये हमारे चौहान साहब हैं, मोहम्मद हनीफ चौहान, कश्मीर कौंसल जर्मन से अपने जज्बात का इज़हार कर रहे हैं। लेकिन बहुत माज़रत के साथ ये जो है मैं नहीं सुनवा पाऊँगा, लेकिन इंशाल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में मैं ज़रूर इसको जो इनके जज्बात जो है, इनके ख़यालात जो ज़रूर सुनाएंगे। मोहम्मद मुबीन ख़ान साहब पूछता है पाकिस्तान से हमारे साथ हैं और अपने जज्बात का इज़हार कर रहे हैं, लेकिन बहुत माज़रत के साथ पूछता है पाकिस्तान के चाहने वालों से कि मैं उनकी आवाज़ जो है आप तक नहीं पहुंचा पा रहा हूं, क्योंकि हमारे साउंड सिस्टम जो है वो अभी दुरुस्त नहीं हो सका है। चलिए आगे की तरफ चलते हैं और हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमारे जो हैं जर्मनी के शान शौकत और बहुत ही मशहूर मारूफ शख्सियत हैं, और पाकिस्तान से भी दानियाल जहांगीर ऐवान साहब अपने जज्बात का इज़हार कर रहे हैं। लेकिन वही माज़रत के साथ कि आप उनकी आवाज़ को नहीं सुन सकते। लेकिन ये कि इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि आवाज़, हमारा सिस्टम जो है वो दुरुस्त हो जाए। हमारे साथ ज्वाइन रहिएगा। हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो है साउंड सिस्टम, जो हमारा माइक जो है वो दुरुस्त हो जाए। जैसा कि आपके इल्म है कि हम पहली दफ़ा जो है ना ऑन ईयर हुए हैं, और जो है नेट का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। ये हमारे मोहसिन अली ख़ान साहब हैं। ये हमारे 400 किलोमीटर दूर जर्मनी में एक शहर है, उसका नाम है ज़ीगन से तशरीफ़ लाए हैं अपने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अक़ीदत पेश करने के लिए, और भारत के ख़िलाफ़ एहतिजाज और आक़ाए दो जहां से मोहब्बत और प्यार का इज़हार कर रहे हैं। बहुत माज़रत के साथ नहीं सुना सकेंगे, लेकिन हमारे साथ आप जो है वो ज्वाइन रहिएगा। हम थोड़ी देर में हमारी आवाज़ जो है वो बिल्कुल आप तक पहुँचेगी। मैं बताता चलूँ कि मैं आज़ाद हुसैन अपने यूट्यूब चैनल पूछता है पाकिस्तान से बराह रास्त जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट और इंडियन भारतीय कौंसलेट के सामने से ये लोगों का सिलसिला आना शुरू हो गया। और आज जो है जुमे का दिन है, 17 जून, और जर्मन टाइम के मुताबिक 3:30 पर हम यहाँ मौजूद हैं। और 4 बजे से जो है वो आधे घंटे के बाद बाकायदा जो है ये एहतिजाज का सिलसिला शुरू हो जाएगा। आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जमा होना शुरू हो गए हैं और अपने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पेश करेंगे, और भारत को जो बताएंगे कि आपकी जो मलाउनों ने जो आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आपकी शान में जो हरसदराई की, उसके हम ख़िलाफ़ हैं। ये हमारे सैयद वजीउद्दीन शाह साहब जो हैं, ये पाकिस्तान एसोसिएशन के सदर भी हैं, और आपकी शख्सियत ऐसी शख्सियत है जो सारे ही मतलब कम्युनिटी सब जानती है जर्मनी में। पाकिस्तान की आपकी बहुत ज़्यादा खिदमत है और कम्युनिटी को साथ लेके चलते हैं। अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं, लेकिन वही बात कि माज़रत के साथ आवाज़ जो है वो थोड़ा सा, हमारा साउंड सिस्टम जो है वो ठीक नहीं है, तो माज़रत चाहेंगे। हमारे साथ ज्वाइन रहिएगा, जुड़े रहिएगा, और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी आवाज़ जो वो आप तक पहुंच सके। सैयद वजीउद्दीन शाह साहब अपने जज्बात का इज़हार कर रहे हैं और बता रहे हैं कि हम पासबान आक़ाए दो जहां के चाहने वाले
اور سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن آقا کی شان میں گستاخی بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ انڈین جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ اپنے آپ کو درست کرے، اور جو بھارتیہ جنتا پارٹی کے دو ملاؤنوں نے جس طرح سے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حرص افزائی کی ہے اس کے خلاف ایسا نہیں ہے کہ جی صرف اور صرف جو ہے وہ صرف مسلمان ہی ہیں، یہاں پر جو ہے سکھ برادری نے بھی شرکت کی ہے، اور یہ ہمارے ساتھ ہربنس سنگھ صاحب ہیں، اور جو اپنے آقا دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خراج عقیدت پیش کریں گے، اور بھارت کے اور یا بھارتیہ جنتا پارٹی کے جن ملاؤنوں نے حرص افزائی کی آپ کی شان میں، اس کے خلاف یہ احتجاج کر رہے ہیں۔ فرما رہے ہیں کہ بھارت کیونکہ سیکولر ہے، اور بھارت کو چاہیے کہ وہ تمام مذاہب، عقائد اور سب کا احترام کرے، خصوصی طور پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں حرص افزائی بالکل بھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ معذرت کے ساتھ ناظرین، میں ان کی آواز جو آپ تک نہیں پہنچا پا رہا ہوں کیونکہ میرے مائک سسٹم جو ہے ابھی تک درست نہیں ہو سکا ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا سسٹم درست ہو، اور جی بالکل ہمارے ساتھ یہ سکھ، ہندو، عیسائی تمام لوگ رحمت للعالمین پر درود و سلام پیش کر رہے ہیں، اور آج جو ہے جرمنی کے شہر فرینکفورٹ اور انڈین بھارتی قونصلیٹ کے سامنے جو ہے ورفعانہ لکا ذکر کا ورد ہو رہا ہے، میرے آقا کا ذکر بلند ہو۔ جی بالکل، آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں آگے کی طرف۔ پاکستان کے جھنڈے پاکستانیوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، کشمیر کے جھنڈے یہ دیکھیے میرے پیچھے پاکستان کے جھنڈے ہیں، اور لوگوں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ آدھے گھنٹے کے بعد باقاعدہ احتجاج جو ہے وہ شروع ہوگا، اور درود و سلام سے شروع ہوگا، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی جائیں گی، لوگ اپنے اپنے جذبات کا اظہار کریں گے، اور بھارت کو یہ میسج دیں گے کہ اگر آپ نے اپنی روایت کو درست نہیں کیا۔ یہ دیکھیے، میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو پیچھے یہ میرے پیچھے جھنڈے ہیں وغیرہ، پاکستانی جو ہیں یہ جمع ہو رہے ہیں، اور خصوصاً پاکستان کی محبت میں آئے ہیں، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو عقیدت پیش کرنے آئے ہیں، اور بھارت کے خلاف۔ یہ ہمارے ساتھ محمد زبیر ترمیزی بہت ہی مشہور و معروف شخصیت ہے، اور آپ کو اللہ پاک نے ایسی ایک آواز دی ہے کہ جب آپ نعت رسول مقبول جو ہے وہ پیش کرتے ہیں تو ہم سننے والے جو ایسے سرور میں ایسا لگتا ہے کہ ہم مدینہ میں چلے گئے، اور اللہ آپ کو صحت دے۔ بہت خوبصورت آواز ہے آپ کی۔ جی زبیر بھائی، کیا کہیں گے؟ اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، اور یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حرص افزائی بالکل برداشت نہیں ہوگی، اور انڈینوں کو جو ہے اس پر اپنے رویے کو درست کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔ یہ ہمارے ساتھ خاطب بھی ہیں، ہمارے ساتھ علماء کرام یہاں پر ہیں، اور بڑی تعداد میں جو ہے نا لوگوں کا سلسلہ شروع۔ آئیے اور آپ کو لے کے چلتے ہیں۔ یہ ہمارے میں خصوصی طور پر جو ہے نا ایک ہمارے ملک صاحب جو ہے نا تشریف لائے تھے، ملک اشرف صاحب، ان کا بتا رہے ہیں کہ یہ بھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو درود اللہ کو درود پیش کرنے اور انڈین بھارت کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے اپنا اظہار خیال کر رہے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ کہ آواز جو ہے میں ان کو نہیں سنا سکتا آپ کو، کیونکہ میرا مائک سسٹم ابھی تک درست نہیں ہو سکا ہے۔ ہم کوشش کرتے رہے اپنے کہ ہم کوشش کر رہے تھے لیکن نہیں ہو پا رہا تھا۔ آئیے ہم آپ کو آگے طرف لے کے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ عاشقان رسول یہاں موجود ہیں ہمارے پاس، کیونکہ ہمیں منع کیا گیا تھا کہ سیاسی اور مذہبی کا جماعتوں کا یا کسی کا ایسا کوئی ذکر نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں اس وقت صرف اور صرف پاکستان زندہ باد اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج عقیدت پیش کرنا، درود و سلام پیش کرنا اور بھارت کے خلاف احتجاج۔ یہ طفیل بٹ صاحب ہیں ہمارے ساتھ، اور معذرت کے ساتھ آواز پھر بھی نہیں ابھی تک درست نہیں ہو سکی ہے، تو لہٰذا میں آپ کو صرف جو ہے نا ان سے ملوا سکتا ہوں، تو انشاءاللہ کبھی وقت رہا تو ضرور ان شخصیات سے ملوائیں گے آپ کو۔ طفیل بٹ صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے ہیں، لیکن کیونکہ معذرت کے ساتھ ساؤنڈ سسٹم ہمارا ٹھیک نہیں ہوا ابھی تک، تو آپ تک آواز نہیں پہنچ پائے گی طفیل صاحب کی۔ یہ جو ہیں فرما رہے ہیں کہ ڈیفینیٹلی بھارت کے خلاف اور بھارت کے ان ملاؤنوں کے خلاف یہ جو ہے وارننگ کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں حرص افزائی گستاخی بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ بھارت اپنا رویہ درست کرے، ایسا نہ ہو کہ بھارت سے پھر مزید دو پاکستان اور نکلیں، اور بھارت کیونکہ سیکولر ہے اور سیکولر ہی رہے، اور ہندوتوات کے جو لوگ ہیں جو ہندو ازم پھیلا رہے ہیں ان کو روکا جائے۔
مسلمانوں کے اوپر جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے بند کیا جائے، جو کشمیری مسلمانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے اس کو بند کیا جائے، یہ مطالبہ کر رہے ہیں اور بھارت کو جو ہے وہ سخت وارن کر رہے ہیں، اور یہ بتا رہے ہیں کہ 2-2.5 کروڑ مسلمان جو یہاں پہ یورپ میں بھی آباد ہیں اور وہ سب اگر ایک ہو گئے تو ہم پھر بھارت کے خلاف اور کوئی بھی ملاؤن کسی کو بھی اجازت نہیں دی جائے گی۔ بہت شکریہ، آگے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بہت پیارے سے ہمارے پاکستانی جو ہے نا بینر لیے ہوئے ہیں، آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ میں نہیں سنا پاؤں گا آپ کو، اور کیونکہ ابھی تک ساؤنڈ کا سسٹم جو ہے وہ درست نہیں ہو پا رہا تھا، اور جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہم پہلی دفعہ آن ایئر ہوئے ہیں، اپنے اسٹوڈیو سے باہر آئے، لیکن سسٹم میں تھوڑی سی خرابی ہوئی ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا آپ ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا، تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا وہ درست ہو جائے گا، اور آپ کو ضرور جو ہے نا تمام کے جتنے بھی یہاں پر کمیونٹی، مسلم کمیونٹی یہاں پاکستانی خصوصی طور پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کرنے آئے ہیں، اور وہ ضرور سنوائیں گے ہم آپ کو، اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں، اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، اور یہ وہی بات ہے کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہرس ذرائع بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ بھارت اپنا رویہ درست کرے اور ان ملاؤنوں کو سزا دے، اور مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے ان کو بند کیا جائے۔ جیسا کہ آپ کے علم میں آزاد حسین جرمنی کی شہر فرینکفورٹ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور بھارتی قونصلیٹ جنرل کے سامنے پاکستانی کمیونٹی اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہی ہے۔ جی، جیسا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس وقت جو ہے جرمنی کی شہر فرینکفورٹ میں ہیں، اور بھرپور احتجاج شروع ہو چکا ہے، اور 4 بجے کا ٹائم ہے جرمن ٹائم کے مطابق، اور لوگ کیونکہ آج جمعہ کا دن ہے اور لوگ جمعہ کی نماز پڑھ رہے ہیں، ورکنگ ڈے ہے، اور اپنے اپنے کاموں سے فارغ ہو کے وہ یہاں پر آ رہے ہیں، اپنا جو ہے احتجاج کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ خاطب ہیں تحریک منہاج القرآن میں آج کل اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور بہت ہی معتبر ہیں، بہت ہی قابل شخصیت ہے۔ ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک کا ورد جاری ہے۔ ہم آپ کو ضرور ان کے خیالات و جذبات سناتے، لیکن کیونکہ ابھی تک ہمارا ساؤنڈ سسٹم جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو سکا ہے، اور ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا، ہم ضرور کوشش کریں گے کہ ان کی آواز سنا سکیں۔ تو جی، خاطب ہمارے تحریک منہاج القرآن فرینکفورٹ میں خدمات انجام دے رہے ہیں، اور فرما رہے ہیں کہ ورفعنا لک ذکرک، میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند ہو، اور بھرپور احتجاج کر رہے ہیں وہ، اور وہی کہ ہم سب برداشت کر سکتے ہیں، لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہرس ذرائع بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ گستاخی بالکل برداشت نہیں کی جائے گی، اور بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے، اور جو ہے اپنا اظہار کر رہے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ میں ان کی آواز نہیں سنا پا رہا ہوں، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ میں اس وقت ہمارے ساؤنڈ سسٹم جو ہے وہ درست نہیں۔ بہت شکریہ، ہم آگے کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے علماء اکرام، ہمارے خاطب اور بڑی کمیونٹی جو ہے مختلف اس میں یہاں پر آئی ہے اپنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج عقیدت پیش کرنے، اور بھارت کے ان بھارتیہ جنتا پارٹی کے لوگوں کے جنہوں نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہرس ذرائع کی، اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، اور یہ بتا رہے ہیں کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہرس ذرائع بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ میں آزاد حسین اپنے یوٹیوب چینل پوچھتا ہے پاکستان سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور جرمنی کی شہر فرینکفورٹ اور انڈین قونصلیٹ، بھارتی قونصلیٹ کے سامنے پاکستانی کمیونٹی اور دیگر تمام کمیونٹیز جو ہے وہ جمع ہو رہی ہے، اور بھرپور احتجاج ہو رہا ہے، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کیا جا رہا ہے۔ جی، معذرت کے ساتھ آواز جو ہے میں نہیں سنا پا رہا ہوں، ابھی تک سسٹم جو ہے ہمارا درست نہیں ہو سکا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ سسٹم جو ہے وہ درست ہو سکے۔ چلیے آگے کی طرف دکھاتے ہیں آپ کو، اور قونصلیٹ کی طرف چلتے ہیں، اور وہاں پہ بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا نظارہ ہے، کیا ہو رہا ہے۔ یہاں پر جو ہے ہماری بڑی بڑی شخصیات یہاں پر موجود ہیں جو خدمات کر رہی ہیں۔ یہ ہمارے چیمہ صاحب جو ہیں تحریک منہاج القرآن کے ممبر، اور کمیونٹی میں اپنے سماجی خدمات انجام دیتے رہے ہیں۔ چیمہ صاحب سے بھی بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ کیونکہ میں نے جیسے بتایا کہ آواز جو ہے وہ پرابلم آ رہا ہے، ابھی تک جو ہے نا ساؤنڈ سسٹم ٹھیک نہیں ہو پا رہا ہے، تو ان کی آواز کو آپ نہیں سن پائیں گے۔ اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام، لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ ورفعنا لک ذکرک،
मेरे आका का ज़िक्र बुलंद हो। जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में मेरे आका का ज़िक्र बुलंद हो रहा है, और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मेरे आका के चाहने वाले हैं वो अपना एहतजाज जो है वो इस वक्त ना भरपूर गुस्से में हैं, एहतजाज कर रहे हैं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के इन मलाउनों ने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हर्षज़राई की, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं। चीमा साहब भी यही फरमा रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि साउंड सिस्टम अभी तक दुरुस्त नहीं हो पाया तो इस वजह से आपको ये हम नहीं सुना पाएंगे। आरिफ भट्ट साहब भी अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। जिनको मैं जानता हूं, जिनको नाम से जानता हूं, मैं ज़रूर बताऊंगा, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं नाम से नहीं लेकिन शक्ल से जानता हूं। हमारे लिए सारे काबिल एहतराम हैं। बहुत ही शुक्रिया भट्ट साहब। आरिफ भट्ट साहब जो है वो अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे थे कि लोगों का सिलसिला आना का सिलसिला शुरू हो गया है। ये सामने जो है वो बिल्कुल ही साथ ही जो है वो ट्रेन का जो है वो स्टेशन है, वहाँ से लोग आ रहे हैं। देखिए भागे हुए लोग जो है अपने एहतजाज में शामिल होने के लिए आ रहे हैं। इस एहतजाज में जो है हमारी माएँ बहनें भी शामिल हैं, जैसे मेरे पीछे आप देख रहे हैं। मैं फिर कोशिश कर रहा हूँ कि आवाज़ जो है वो रिकॉर्ड मेरी जो आवाज़ जो आ सके। मोहसिन अली ख़ान साहब तकरीबन 400 किलोमीटर से जो है 400 किलोमीटर ज़ीगन एक शहर है, वहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं और हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं और ये अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं, लेकिन माज़रत के साथ जैसे कि आवाज़ का सिस्टम अभी तक दुरुस्त नहीं हो सका, तो आवाज़ जो हम कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ जॉइंट रहिएगा। मैं देखने वालों से यही दरख्वास्त करूँगा कि हमारे साथ रहिएगा। हम थोड़ी देर में हमारी आवाज़ जो दुरुस्त हो जाएगी। और इस वक्त मैं आज़ाद हुसैन अपने यूट्यूब चैनल से बराह रास्त जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट से, मोहसिन साहब बहुत शुक्रिया इन्होंने मुझे दिया, क्योंकि आवाज़ को हम कोशिश कर रहा था कि मैं दोबारा सिस्टम में जाके आवाज़ दुरुस्त करूँ। फिर हम कोशिश कर रहे हैं कि आवाज़ दुरुस्त हो जाए। आवाज़ जो है वो जैसे ही ये हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी अपनी फैमिली के साथ जो है ना काफ़ी दूर से, ये भी बता रहे थे कि 300-400 किलोमीटर दूर से आए हैं, अपनी पूरी फैमिली के साथ आए हैं, लेकिन माज़रत के साथ मैं इनकी आवाज़ जो है वो नहीं सुना पाऊँगा। इस वक्त जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में एहतजाज जो है वो पाकिस्तानी कम्युनिटी और मुस्लिम कम्युनिटी, और मुस्लिम के अलावा दीगर मज़ाहिब के लोग भी भरपूर एहतजाज कर रहे हैं भारत के ख़िलाफ़। और वरफ़अना लका ज़िक्र का विर्द हो रहा है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पेश किया जा रहा है। अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं, लेकिन माज़रत के साथ मैं कहूँगा कि आवाज़ जो है वो सिस्टम अभी तक जो है वो दुरुस्त नहीं हो पाया। बच्चियाँ जो हैं, देखें हमारे पीछे बच्ची हैं छोटी छोटी सी, जो है ना वो झंडे लेके पाकिस्तान से प्यार, पाकिस्तान की मोहब्बत, आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़राज अक़ीदत और दुरूद व सलाम पेश करने आए हैं। अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं, लेकिन साउंड सिस्टम अभी तक दुरुस्त नहीं हो सका, और कोशिश की थी हमने, लेकिन माज़रत के साथ नहीं हो सका। तो जुड़े रहिएगा, हमारे साथ ही रहिएगा। थोड़ी देर के बाद जो है आवाज़ जो है दुरुस्त हो जाएगी। और मेरी दरख्वास्त तो यही होगी कि जो हमारे दोस्त हमारे साथ हैं, जिन्होंने हमारे प्रोग्राम को अभी तक सब्सक्राइब लाइक नहीं किया, वो सब्सक्राइब लाइक करें, दीगर दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हमने ये सिलसिला शुरू किया कि हम हर इवेंट आपको जो है ना बराह रास्त दिखाएँगे, और ये प्रोग्राम भी आपके साथ जो है बराह रास्त जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट और भारतीय कॉन्सुलेट के सामने से बराह रास्त हम दिखा रहे हैं आपको। अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं, भरपूर एहतजाज कर रहे हैं, अपनी फैमिली के साथ आए हैं, सुबह से निकले हैं आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में। और बहुत शुक्रिया आप लोगों का। आप लोग जो है हमें थोड़ा सा जो है बर्दाश्त कर लीजिएगा। और मैं अपनी आवाज़ क्योंकि एक्स्ट्रा जो है मैंने रिकॉर्ड किया। छोटी सी बहुत प्यारी बच्ची अनम नाम बता रही थी अपना, और बहुत प्यारी है, और कहती है कि मैं आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करती हूँ। उसने एक बोर्ड भी उठाया हुआ, आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये यूरोप के अंदर देखिए कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले परवाने दीवाने जो है, ये देखिए आप, ये बच्ची दिखा रही है छोटा सा, कि ये एक्स्ट्रा ये लोग प्रिंट करके लेके आए हैं और दुनिया को बता रहे हैं कि हम अपने आक़ाए दो जहां से कितना प्यार करते हैं, और हम किसी भी तरह से कोई हर्षज़राई आपकी शान में जो है किसी किस्म की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेंगे, और किसी मलाउन को भी इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो हमारे आक़ाए दो जहां पर कोई बात कर सके। उसके लिए जो है
اس وقت جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں بھرپور احتجاج ہو رہا ہے. یہ میری بہن بھی آئی ہوئی ہیں، ہماری پوری فیملی، یہ چھوٹی بچی، ان کی 2 بیٹیاں ہیں ماشاءاللہ سے، اور یہ بہت دور سے جو ہے نا اپنے آقا کی محبت میں آئے ہیں اور بھرپور احتجاج کر رہے ہیں. اور بھارتی یا وہ لوگ جو میرے آقا کی شان میں گستاخی کرتے ہیں ان کو وارن کیا جا رہا ہے کہ وہ خاموش ہو جائیں، اور ہم سب برداشت کر سکتے ہیں لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں شان میں کوئی گستاخی برداشت نہیں کر سکتے. یہ دیکھیے ہمارے جو ہے نا چاروں طرف یہ ہماری مائیں بہنیں بھی آئی ہوئی ہیں، اور حاجی نظر حسین ہمارے ساتھ ہیں، اور یہ جو ہے آرگنائز کر رہے ہیں باقاعدہ، اور انہی کی جو ہے سرپرستی میں جو ہے اس پروگرام کو بہت ہی منظم انداز میں آرگنائز کیا گیا ہے. اور یہ بتا رہے ہیں کہ تمام خواتین جتنی ہم میری مائیں بہنیں آ رہی ہیں ان کو ایک جگہ جمع کر رہے ہیں، اور تمام لوگوں کو جو ہے نا، کیونکہ صلاۃ و سلام کا ورد شروع ہو چکا ہے، باقاعدہ احتجاج شروع ہو چکا ہے. میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. یہ دیکھیے، یہ میرے پیچھے، میں آپ کو اور آگے کی طرف لے کے چلتا ہوں، دکھاتا ہوں. یہ جھنڈے پاکستان کے اٹھائے ہوئے، میں اس وقت جو ہے بالکل پنڈال کے بالکل پیچھے ہوں اور سامنے احتجاج ہو رہا ہے، اور میں آپ کو اس طرف لے کے جانا کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس طرف آپ کو دکھاؤں سامنے سے. اور محسن بھائی میرے ساتھ ہیں، اور وہ اپنے جو ہے وہ کیمرے کے انہوں نے جو ہے اس کی ذمہ داری لے لی ہے. محسن علی خان صاحب زیگن سے آئے ہیں. یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. یہ مائیں بہنیں جو ہیں وہ احتجاج کر رہی ہیں. یہ میں دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ میری مائیں بہنیں، چھوٹے بچے، بزرگ، تمام لوگ جرمنی کے مختلف شہروں سے جو ہے وہ آ رہے ہیں. یہ صلاۃ کا اور درود کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی جا رہی ہے، اور کمیونٹی جو ہے بہت ہی پرامن، اور جیسے کہ آقا دو جہاں کا درس ہے محبت اور پیار، تو درود و سلام کا ورد شروع ہو چکا ہے. اور معذرت کے ساتھ نہیں سنا پاؤں گا کیونکہ آواز ابھی تک جو ہے وہ درست نہیں ہو سکی. یہ میرے پیچھے دیکھیے تمام معززین جو ہیں، اور خصوصاً قاری، خاطب، نعت خواہ، اور یہ تمام جو ہیں وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں، درود و سلام پیش کر رہے ہیں. میں آپ کو سامنے کے سے دکھاتا ہوں. یہ ہم جا رہے ہیں. یہ دیکھیے، یہ سامنے سے میں آپ کو نظارہ دکھا رہا ہوں، اور اس کے میرے جو ہے بیک سائڈ کے اوپر کونسلیٹ ہے. یہ میرا بیک سائڈ کے اوپر دیکھیں تو وہ انڈین بھارتی کونسلیٹ ہے، وہاں پہ بھی لوگ ہیں، کام ہو رہا ہے. ظاہر جمعہ کا دن ہے، ورکنگ ڈے ہے، اور یہ احتجاج کا سلسلہ جاری ہے. اور یہ اپنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کر رہی ہیں، اور بھارت سے بھرپور احتجاج کر رہی ہیں کہ ان تمام ملعون کو یا کسی بھی کو بھی اجازت نہیں دی جائے گی کہ میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میری بہنیں جو ہے نا جرمنی میں آباد پاکستانی جرمن اپنا بھرپور احتجاج کر رہے ہیں. یہ دیکھیے، اور ورفعنا لک ذکرک، میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند ہو، اور بلند ہو رہا ہے. جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں بلند ہو رہا ہے، اور بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے. حاجی نظر حسین بھی ہمارے ساتھ ہیں. یہ دیکھیے ریکارڈ کر رہے ہیں اپنے پروگرام کو، اور آپ کی کمیونٹی میں بے انتہا خدمات ہیں. پاک جرمن پریس کلب کے نائب صدر ہیں. اور یہ سامنے میں دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیے، دکھائیے محسن بھائی، یہ سامنے یہ کونسلیٹ ہے، اور یہ ٹریفک سگنلز کے بعد سامنے بالکل کونے کے اوپر جو ہے یہ بھارتی کونسلیٹ ہے، اور ان سے احتجاج ہو رہا ہے. پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ بھرپور احتجاج کر رہی ہے، اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں. یہ دیکھیے یہاں پر یہ میری مائیں بہنیں پاکستان کے جھنڈے، جرمن جھنڈے اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ڈسپلین میں، اور یہ تمام لوگ صرف کارڈ اٹھائے ہیں، اور درود و سلام کا ورد جاری ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کیا جا رہا ہے. ورفعنا لک ذکرک، ورفعنا لک ذکرک، ذکر میرے آقا دو جہاں کا بلند ہو، اور وہ جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں بلند ہو رہا ہے. بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے، اور بہت معذرت کے ساتھ ابھی تک آواز کا سسٹم جو ہے وہ نہیں ہو پا رہا ہے. تو جیسے ہی ہمارے ساتھ جوائنٹ رہیے گا، اور جیسے ہی آواز جو ہے وہ درست ہوگی تو میں تمام کے جو بھی یہاں پر لوگ ہیں معززین، ان کے جذبات جو وہ جذبات رکھتے ہیں وہ ضرور آپ تک پہنچاؤں گا.
میں آزاد حسین اپنے یوٹیوب چینل پوچھتا ہے پاکستان سے براہ راست جرمنی کے شہر فرینکفورٹ اور بھارتی قونصلیٹ کے سامنے سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. آواز کی ساؤنڈ کا پرابلم ہوا ہے تھوڑا سا اور معذرت خواہ ہوں بہت زیادہ, اور لیکن یہ کہ تھوڑی دیر کے بعد جو ہے آواز جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ درست ہوگی. یہ دیکھیں میں دکھاتا جا رہا ہوں کہ کمیونٹی جو ہے وہ ہلکے ہلکے جمع ہونا شروع ہو گئی, کیونکہ آج جمعہ کا دن ہے اور ورکنگ ڈے ہے. لوگ نماز کے بعد جو ہے اپنے اپنے کاموں سے فارغ ہو کے جو ہے وہ آ رہے ہیں. یہ کمیونٹی کے معززین مختلف سماجی, سیاسی, مذہبی تنظیموں سے تعلق رکھنے والے جو ہے وہ شامل ہیں, یہاں پر اس وقت یہاں موجود ہیں. بھرپور احتجاج جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تمام دیکھنے والوں سے اور سننے والوں سے ایک بار پھر معذرت کہ ساؤنڈ سسٹم جو ہے نا وہ صحیح نہیں ہو پایا تھا, تو اس وجہ سے میں لوگوں کے جذبات جو یہاں کے معززین کے ہیں وہ نہیں سنا پا رہا ہوں. لیکن ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا. ہم جو ہے وہ براہ راست ہیں اس وقت اور جرمنی کے شہر فرینکفورٹ سے, اور کوشش کر رہے ہیں کہ ساؤنڈ جو ہے وہ ہمارا درست ہو جائے. ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا اور ہمیں دیکھتے رہیے گا. ہم تھوڑی دیر میں جو ہے باقاعدہ براہ راست آپ کے ساتھ آپ کے تمام جتنے بھی معززین ہیں ان کو ان کے جذبات اور ان کے خیالات ضرور سنائیں گے, آپ کو ملوائیں گے بھی آپ سے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. آئیے آگے کی طرف چلتے ہیں. بالکل یہ دیکھیے علماء کرام, خاطب اور مختلف تنظیموں کے سربراہان جو ہیں, یہ کشمیر کمیٹی جیسے میں نے بتایا تھا, اور یہ ہماری خواتین, ہماری مائیں بہنیں, چھوٹی سی بچی جو ہیں. یہ دیکھیے میں آپ میرے کیمرہ مین اگر دکھا سکیں, محسن بھائی دکھا سکیں تو یہ چھوٹے سے بچے ہیں. یہ دیکھیے اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ساتھ جو ہیں میری بہنیں, مائیں بہنیں آئی ہوئی ہیں اور بھرپور احتجاج کر رہی ہیں اس وقت بھارت کے خلاف, اور جو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں حرص ذرائی کی ان ملاعونوں نے, تو ان کے خلاف. یہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے جیسا کہ مجھے منع فرمایا گیا کہ جو میں کسی سیاسی مذہبی جماعت کا نام نہ لوں, لیکن میں یہ بتانا ضرور سمجھوں گا کہ جرمنی کی بڑی مشہور و معروف شخصیت ہیں حافظ عبد الرحمن صاحب. بہت خوبصورت آواز کے مالک ہیں اور بہت اچھے جذبات رکھتے ہیں, اور کیونکہ ساؤنڈ کا سسٹم خراب ہے اس وجہ سے میں نہیں سنا پاؤں گا, اور یہی کہوں گا, اتنا ہی کہوں گا کہ حافظ صاحب اپنے جذبات کا اور اپنے خیالات کا اظہار کریں گے, اور ہم بھارتی قونصلیٹ کے سامنے جرمنی کے شہر فرینکفورٹ سے براہ راست ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت جو ہیں وہ حافظ عبد الرحمن صاحب بہت ہی خوبصورت شخصیت کے مالک ہیں. آپ کی بڑی خدمات ہیں اور سماجی اور سیاسی شخصیت ہیں آپ, اور میں ضرور سناتا ان کی اس انٹرویو کو, ان کے جذبات کو, ان کے خیالات کو, لیکن معذرت کے ساتھ ساؤنڈ ابھی تک درست نہیں ہو سکا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا. دیکھنے والے سننے والوں سے میں معذرت خواہ ہوں, ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا. ہم جو ہے آپ کو ضرور اس میں جو ہے شامل کریں گے. جی میرے ساتھ حافظ عبد الرحمن صاحب جو ہے نا اپنے خیالات کا, اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ کیونکہ میں نے جیسے فرمایا کہ آواز کا ابھی تک جو ہے وہ سسٹم صحیح نہیں ہو سکا. لیکن دیکھنے والوں سننے والوں سے میری درخواست ہے کہ ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا. اور اس وقت جو ہے وہ حافظ صاحب جو ہیں, عبد الرحمن صاحب جو ہیں اپنے خیالات کا یا جذبات کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ آواز کی خرابی کی وجہ سے جو ہے وہ اب تک نہیں پہنچ پا رہی, اس کی میں بہت معذرت چاہوں گا, لیکن ہمارے ساتھ جوائن رہیے گا. حافظ صاحب جو ہے وہ فرما رہے ہیں کہ بھارتی جنتا پارٹی کے جن ملاعونوں نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حرص ذرائی کی وہ بالکل برداشت نہیں کی جائے گی, اور بھارت جو ہے وہ اپنا رویہ درست کرے, مسلمانوں پر ظلم و ستم بند کرے, تمام کا جو ہے وہ احترام کرے اور بنیادی حقوق ان کو دیے جائیں, مذہبی آزادی دی جائے, اور کسی کو بھی کسی بھی ملعون کو بالکل اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حرص ذرائی گستاخی کرے. ان کو جو ہے وارن کیا جا رہا ہے, اور یہاں پر جمع ہونے کا بیسک مقصد یہی ہے کہ تمام مسلمان جو ہے یہاں پر جمع ہیں اور اپنے آقا کے ساتھ ہیں, اور وارن کر رہے ہیں بھارت کو کہ وہ اپنا رویہ درست کریں. جیسے ہی آواز صحیح ہوتی ہے جی جی
आवाज आप अब हमें लिखिएगा प्लीज, अगर अगर आप लोगों को आवाज साफ आ रही है। मुझे बार बार शिकायत आ रही है कि आवाज का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। आप देखिए प्लीज, आप देखिए कि शोर कीजिएगा कि आवाज आ रही है हमारी। हमारे मोहसिन देख रहे हैं, आप हमारे मोहसिन भाई हमें देख रहे हैं, आप हमें बताइएगा कि हमारी आवाज आपको अब साफ आ रही है। प्लीज लिख के बताइएगा हमें, हमारी आवाज आ रही है आपको। आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही है। ये कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, लेकिन हम क्योंकि हम ऑन ईयर फर्स्ट टाइम, पहली दफा जो है ना हम अपने स्टूडियो से बाहर आए हैं और अपने स्ट्रीम यार्ड से इस प्रोग्राम को कर रहे हैं, तो डेफिनेटली कोई ना कोई टेक्निकल प्रॉब्लम होगा। माजरत चाहेंगे, फिर आप ये काम करें कि आवाज तो हम आपको नहीं आ रही, तो आप हमें देखें, लाइव देखें, फिर आप हमें लाइव देखते जाइएगा। जी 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 जी, क्या लिख रहे हैं, आवाज आ रही कि नहीं आ रही? अभी भी नहीं आ रही है आवाज। अच्छा अच्छा, हम एक काम करते हैं, उसको हम हटा के, हाँ हम देखते हैं उसको, हम आपके साथ दोबारा से लाइव होते हैं। बंद करना पड़ेगा साउंड प्रॉब्लम। हाँ, नाज़रीन हमें बताइएगा कि आपको देखने वाले हमें हमारी आवाज अब आपको आ रही है? आवाज चेक कर रहा है, आप मुझे आवाज आ रही है? नहीं, आपने बता दिया बिल्कुल। हेलो हेलो हेलो, प्लीज कंफर्म कीजिएगा आवाज आ रही है आप लोगों को। थोड़ा ये इंटरनेट का इश्यू हो रहा है मेरे ख्याल से, काफी यहाँ सिग्नल्स हैं और बात हो सकता है। अगर आप लोगों को आवाज आ रही है तो कमेंट्स में लिखिएगा। हमने मैच जो है वहां से हटा दिया, अब आपका स्टैंडर्ड मैच चल रहा है, तो अगर आपको आवाज आ रही है तो प्लीज लिखिएगा इसमें कि आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। साइड में आना, तो नजर में नहीं आ रहा, थोड़ा साइड में आइए। आवाज आ रही है? नहीं, किसी ने नहीं लिखा, आखिरी लास्ट वही था। नहीं, अगर आपको हमारी आवाज आ रही है तो जरूर लिखिएगा कि हमारी आवाज आ रही है आपको। बस भाई आप अपने मोबाइल में चेक कीजिएगा कि आपको आवाज आ रही है, मोबाइल में चेक कीजिए। हाँ, लिंक पे जाइए। अगर आपको आवाज आ रही है तो जरूर बताइएगा प्लीज। लिख रहे हैं इसमें, देखें आवाज का पकड़े। अगर आपको हमारी आवाज आ रही है, क्योंकि हमारे पास टेक्निकल प्रॉब्लम जो वो आवाज का हो रहा था, शायद नेट प्रॉब्लम है कोई। हमारे मोहसिन भाई चेक कर रहे हैं अभी, और अगर आप लोग जो देख रहे हैं हमें वो भी लिखिएगा कि आपको आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। हाँ। मोहसिन देख रहे हैं अभी, अगर आप हमें आवाज आ रही है मोहसिन देखिएगा प्लीज। हमने अपना माइक क्योंकि प्रॉब्लम कर रहा था, तो हमने माइक को हटा दिया है, तो आवाज आ रही है आपको? आपको आवाज आ रही है? अब मोहसिन बता रहे हैं कि हमारी आवाज आ रही है। चलिए दोबारा से स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम। मोहसिन लीजिएगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि हम जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में इंडियन कॉन्सुलेट के सामने एहतजाज कर रहे हैं, और अपने आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भारतीय जनता पार्टी के जो चंद मलाउनों ने आपकी शान में हादसा जराई की, उसके खिलाफ जो है ना आशिक रसूल जो है वो जमा है। हम आपको लेके चलते हैं। हमारे पास जो लोग आ रहे हैं, आज इकबाल खान साहब यहाँ पर आए हुए हैं, हमारे साथ यहाँ पर खड़े हुए, और इधर पेश करें। अनवर भाई भी हमारे साथ मौजूद है, हमारे साथ हाफिज साहब से बात हो गई थी, लेकिन क्योंकि हमारे माइक में प्रॉब्लम हो रहा था, तो लोग लिख रहे हैं कि भाई आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, तो अभी कंफर्म हो गई कि अब आवाज आ रही है। अगर अभी भी आवाज नहीं आ रही, मुस्लिम भाई देखिए क्या लिख रहे हैं लोग, आवाज आ रही है कि नहीं? मैसेज लिखा था उसमें लिखे नहीं आ रहा। ओके चलिए ठीक है, मैंने चेक कर लिया। इकबाल भाई कुछ कहना चाहेंगे?
कहेंगे? आवाज करीब से कर लीजिए। हाँ, बस आप बिल्कुल आपके सामने बिल्कुल फरमाया, बिल्कुल आप ये सब दोबारा से कह सकते हैं अपने आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र बुलंद कीजिए अपने जिक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें हम जब आज इकट्ठे हुए हैं इस एम्बेसी के अंदर, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ इन्होंने गुस्ताखी की है, हम अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। जहाँ भी पूरी दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं, खासकर ये जो फ्रैंकफर्ट के अंदर मुसलमान हैं, तो हमारा ये ईमान है, हमारा खून भी इस पे हो रहा है कि जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ इन्होंने गुस्ताखी की, उनके मुतल्लिक़ जो इन्होंने गलत बयान दिए हैं, तो हम जहाँ तक भी वो हम जाने के लिए तैयार हैं आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। बहुत शुक्रिया वरफ़अना अल्लाह का जिक्र, मेरे आका का जिक्र बुलंद हो और हम अपने आका का जिक्र बुलंद करने के लिए जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में और इंडियन कॉन्सुलेट के सामने भरपूर एहतजाज कर रहे हैं और ये आका दो जहां के जो शमाए रिसालत के चाहने वाले और परवाने और दीवाने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और कह रहे हैं यहाँ पर आपने मुख्तलिफ हमारे लोगों की बात सुनी कि बता रहे हैं कि हम तमाम चीज़ बर्दाश्त करते हैं लेकिन आका के शान में किसी किस्म की कोई भी जो है बर्दाश्त नहीं होती। किसी मलऊन को इसकी इजाजत नहीं दी जाएगी, इजाजत नहीं दी जाएगी कि गुस्ताखी की जाए, गुस्ताखी की किसी किस्म की इजाजत नहीं दी जाएगी। आका दो जहां के हवाले से आइए कुछ कहना चाहेंगे, आ जाए आप प्लीज। अरे हमारे जो है ना बड़े सीनियर है लेकिन क्योंकि मुझे मना किया गया कि इस वक्त जो है पॉलिटिकल पार्टी का कोई जिक्र नहीं होगा, किसी अकायद का जिक्र नहीं होगा, तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान जिंदाबाद और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंडियन कॉन्सुलेट के सामने फ्रैंकफर्ट में जमा हुए हैं। हिंदुस्तान से जो एक आवाज़ उठी है जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो उन्होंने गुस्ताखी की है, इस हवाले से हम लोग ने यहाँ एक पीसफुल और भरपूर एहतजाज का मुनक़्क़िद किया है, ये बताने के लिए कि हम आलमी बरादरी को ये बता सकें कि हम अपने प्यारे नबी आका दो जहाँ अहमद मुख्तार खातमुन नबिय्यीन से इतनी मोहब्बत करते हैं कि हम उनकी शान में एक राई के दाने के बराबर भी हम जो है वो गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसलिए कि मुसलमान जहाँ कहीं भी रहते हैं वो आशिक रसूल बनकर रहते हैं और अपने नबी को वो अपने वालिदैन, अपने औलाद, अपने माल, अपनी जायदाद बल्कि अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज समझते हैं। और हम नबी की नामूस और रिसालत के नामूस की खातर और हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए जो है वो तैयार हैं। और मैं यहाँ से ये मैसेज देना चाहता हूँ बीजेपी के रहनुमाओं को और ख़ास करके इंडियन दहशतगर्द वज़ीर आज़म मोदी को कि अपने जो उसके जो कारिंदे हैं, जो पालतू कुत्ते हैं, उनको वो लगाम दे, इसलिए कि हमारे जज्बात जो है उन अगर हम अपने आप से बाहर निकल गए तो ये 2.25 करोड़ मुसलमान जो है उनके सामने उसके ये काले कलोटे ये जो पतली टांगों वाले टेढ़े फुटे जो RSS के कारिंदे हैं, उनको किसी जगह पर छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। और वो ये एक बुरहान वानी ने आपको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था, एक यासीन मलिक ने आपको जो है वो घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है था। लेकिन याद रखो कि अगर मोहब्बत रसूल के साथ मोहब्बत रखने वाले ये आशिकान रसूल अगर निकल पड़े तो आपको किसी जगह पे फिर जगह नहीं मिलेगी। इसलिए नाज़रीन जैसे आप देख रहे थे हमारे लोगों के हमारे जज्बात जो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो है वो बिल्कुल अब्सोल्युटली हर चीज़ बर्दाश्त की जाएगी, लेकिन मेरे आका की शान में हासा ज़राई बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अगर आप लोग को मैं बार बार बताता चलूँ कि मैं आज़ाद हुसैन अपने यूट्यूब चैनल पूछता है पाकिस्तान से, हम मुख्तलिफ जो है चैनल्स के ऊपर लाइव आप हमें देख रहे हैं, आप हमें ट्विटर पर लाइव देख रहे हैं, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी आप हमें लाइव देख रहे हैं। दुनिया भर से जो लोग भी हमें देख रहे हैं हम उनको ये बताते चले कि इस वक्त हम जो है जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में मौजूद है और इंडियन कॉन्सुलेट के सामने, जैसे मेरे पीछे आप देख रहे हैं इंडियन कॉन्सुलेट है और ये आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे से हम इसको रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो हम आपको ये भी बताना चाह रहे हैं कि इंडियन कॉन्सुलेट के सामने जो है ना आशिक रसूल जमा है और वो ये मैसेज दे रहा है। ये छोटे छोटे बच्चे, मेरी बहनें, माएँ, बुजुर्ग, तमाम लोग तकरीबन जो है ना 400-300 किलोमीटर से, यानी सुबह 6 बजे से 5 बजे से 3 बजे से लोग जो है वो चलते आए हैं और सिर्फ आका की मोहब्बत में। और ये भी बताते चले कि ये जो आज का इज्तिमा ये किसी खास किसी सियासत थी या किसी अकायद या किसी से नहीं, बल्कि सिर्फ आशिक रसूल जो है वो जमा हुए हैं और अपने आका को अकीदत पेश करने के लिए और दुनिया भर को ये बताने के लिए कि हर चीज बर्दाश्त की जा सकती है लेकिन अपने आका की
शान में कोई किसी को भी इजाजत नहीं दी जाएगी, किसी मलऊन को इस बात की इजाजत नहीं दी जाएगी कि मेरे आका की शान में हर्षाज़राई करे। लिहाजा इस हवाले से आज जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट के अंदर जो है आवाज बुलंद हो रही है और अफ़ाना लका जिक्र, मेरे आका का जिक्र बुलंद हो। और यहाँ पर जिस तरह हम कहते हैं कि रहमतुल आलमीन के हवाले से कि ये किसी हम मुसलमान के नहीं बल्कि पूरे इंसानों के वो आका हैं। और अभी आपने देखा कि हरबंस सिंह साहब हमारे साथ थे, हम उनको लाइव दिखा रहे थे, उन्होंने भी जो है आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद और सलाम भेजा। तो ये जरूरी नहीं है कि मुसलमान ही हो, हम जर्मनी में रहते हैं, हम ईसाई सिख सबका एहतराम करते हैं, दूसरों को भी हमारा एहतराम करना चाहिए। आगे आइए चलते दिखाते हैं, मुसीम भाई आगे की तरफ चलते हैं, आगे की तरफ लेके चलते हैं। आगे की तरफ आपको अभी हम बैग के ऊपर है, आपको बैग दिखा रहे हैं कि हमारी बहनें वगैरह जो है एहतजाज कर रही है। और एक हम आपको आगे से भी दिखाते हैं, आइए मोर। दिखाते चले जितने भी जो है ना सब एहतजाज कर रहे हैं। और इसका एहतजाज का बेसिक मकसद ये है कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो हर्षाज़राई तमाम चीज मतलब बर्दाश्त की जाएगी, लेकिन आका की शान में किसी किस्म को बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और जो बरफ़ाना लगा जिक्र अल्लाह मेरे नबी का बुलंद हो, और वो जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में बुलंद किया जा रहा है। और हर जगह पर आप दिखाए, इनको कॉन्सर्ट दिखाइएगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने वाले यहाँ मौजूद है। और ये हमारे साथ जो है तमाम, तो हमारे पास इस वक्त क्योंकि मुझे मना किया गया किसी पार्टी वगैरह की बात नहीं की जाएगी, किसी अकायद की बात नहीं की जाएगी, लिहाजा यहाँ सिर्फ और सिर्फ जो है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और पाकज़ादे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीवाने मस्ताने आका के यहाँ मौजूद है। और इंडियन कॉन्सर्ट में वो जो भारतीय जनता पार्टी के चंद मलाउन ने जिस तरह से मेरे आका की शान में हर्षाज़राई की, उसके खिलाफ जमा हो रहे हैं, मुख्तलिफ शहरों से आ रहे हैं। फ्रैंकफर्ट के नहीं बल्कि मैंने जैसे बताया कि 400 किलोमीटर वोपाटाल, क्लोन और मुख्तलिफ जगहों से जो है चल रहे हैं, क्योंकि वर्किंग डे था और जुमे का दिन भी था, लोगों ने नमाज भी अदा की। और क्योंकि वर्किंग डे था और मुख्तलिफ जगहों से आ रहे हैं, तो हल्के हल्के लोग जो है जमा होते चले जा रहे हैं। आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है, कुछ कहना चाहेंगे आप? जी, अल्लाह ताला की मर्जी से काफ़ी लोग यहाँ जमा हो गए हैं, तो इंशाल्लाह एहतजाज अच्छा रह गया है। और ये जो इन्होंने किया है इंडिया में बहुत बुरा किया है, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, क्या ये करते फिर रहे हैं। इतनी बड़ी जमहूरियत है, आपका नाम है, और आप एक कम्युनिटी को इतना टारगेट कर रहे हैं इंडिया में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तुम्हारी जान हाजिर है, इसलिए हम लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं सारे। इंशाल्लाह आइंदा भी मतलब इनके एहतजाज करते रहे इनके खिलाफ, जब तक ये लोग अपने लोगों को निकालते नहीं जाओ, उनसे अपना साफ नहीं करते इनसे ना, तो वही अपने एहतजाज भाई हैं। इंडिया के अंदर जो मोदी की फाशिस्ट हुकूमत है, उनके जो कारिंदे हैं, उन्होंने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की है, हम ओवरसीज मुसलमान इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। हम उनको ये इधर आए हैं इंडियन एम्बेसी के सामने, हम उनको अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं कि वो इस तरह के ओछे हथकंडों से बाज आ जाएं। और उन्हें हम ये बताना चाहते हैं कि हम अल्लाह और उसके रसूल को दिलो जान से चाहते हैं। जो उनके खिलाफ जुबान बोली जाएगी, हम वो जुबान खींच लेंगे, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दर्स दिया है कि तुम्हारे झूठे मज़ाहिब जो है उनको झूठा ना कहें, वरना हमारे पास कहने के लिए बहुत कुछ है। तो इसलिए लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। लेकिन तुम लोग इतने जो हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हो, इतने जाहल हो, इतने इस हद तक गिर गए हो कि तुम लोगों ने जो इंडिया के अंदर लोगों ने एहतजाज किया, उनके ऊपर जुल्म सितम किया, शेलिंग की, सीधी गोलियां मारी, और उसके बाद उनको पुलिस थानों में बंद कर दिया और जेलों के अंदर उनको शहीद कर रहे हो। तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए। लेकिन मैं एक बात इधर अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और इंसानी हकूक़ की तंजीमों से भी कहता हूँ कि आप लोग कहाँ सोए हुए हैं? आप लोगों को नजर नहीं आता जब वो लोगों को, बच्चों को शहीद कर रहे हैं, और जो उधर मुस्लिम नुमाइंदे हैं उनके घरों को मुस्मार कर रहे हैं? तो आप कहाँ हैं?
आपको इसका नोटिस लेना चाहिए। तो इसीलिए हम आज इस सिलसिले में इकट्ठे हुए हैं, तो हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। रफ़ान अल्लाह जिक्र अल्लाह मेरे नबी का जिक्र बुलंद हो। और जिस तरह से जैसे हमारे यहाँ पर के हवाले से जो एहतजाज कर रहे हैं, हम ये भी बताना चाहेंगे जिस तरह से इंडिया के इंडियन मुसलमान बरसगीर अपनी तारीफ रखती है और बहुत सारे ऐसी ऐसी शख्सियात का जो है वो उस इंडिया में जो है वो वजूद है कि जिसमें हम कहेंगे कि सरकार जो है आला हज़रत रज़ा खान साहब रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह और गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह और बहुत बड़ी बड़ी हस्तियां वहाँ मौजूद हैं। और उनके होते हुए भी अगर वहाँ पर इंडियन जो अपने आप को सेकुलर कहते हैं और सेकुलरिज्म की बात करते हैं, और लेकिन वो जो है वो हिंदुत्व जो है वो आरएसएस या जो है वो मोदी जो है वो अगर मोदी सरकार जो है वो अपने उन आरएसएस के दहशतगर्दों के थ्रू अगर मुसलमानों को ऊपर जुल्म ज्यादती करेगी, तो याद रखना कि मजहब के नाम पर जब जुल्म सितम होता है तो फिर रियासतें तश्कील दी जाती हैं। लिहाजा ऐसा कोई काम करने से पहले अपने हिंदुस्तान को बचाना है तो सेकुलर रहे, अपने सबका एहतराम करे और मुसलमानों पे जो जुल्म सितम वहां पर हो रहा है उसको बंद किया जाए। तो चलिए आगे चलते हैं नाज़रीन, और आप हमें जो है ना जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट से लाइव देख रहे हैं, तो हम आपको आगे मजीद मनाजिर दिखाते हैं। और जो लोग हमें दुनिया भर से देख रहे हैं, पाकिस्तान वगैरह, जैसे मैंने बताया कि हम मुख्तलिफ जो है वो लिंक्स के ऊपर जो है लाइव जा रहे हैं। हमें ट्विटर पे आप लाइव देख रहे हैं, हमें आप यूट्यूब पे लाइव देख रहे हैं, और आप हमें फेसबुक हमारे पेज पे भी लाइव देख रहे हैं, आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, मुख्तलिफ चैनल के ऊपर जो है ना हमें आप लाइव देख रहे हैं। तो इस हवाले से हम आपको आगे की तरफ चलते हैं। उसके बाद लम्हा ब लम्हा जो है हम आपको दिखा रहे हैं। जैसे हमने आपको बताया था कि हम 1 घंटा पहले जब हम जो है यहाँ आए थे तो आपने देखा कि तादाद कम थी, लेकिन अब तादाद बढ़ती जा रही है। आवाज का इसी वजह से प्रॉब्लम आ रहा है कि जो है वो दुरूद व सलाम की महफिल भी हो रही है और लोग यहाँ पे आ रहे हैं, ट्रैफिक भी यहाँ पर मौजूद है। आए मुस्लिम फिर आगे की तरफ चलते हैं, उसके बाद फिर लोगों को इंडियन कॉन्फ्रेंस में दिखाते दुरूद सलाम का वेट जारी है, दुरूद सलाम का वेट जारी है। इस वजह से आवाज का प्रॉब्लम होगा ज्यादा। चले आगे दिखते सामने जो है ना जांच जो है वो क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हर्षदराई की थी, उस हवाले से आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे मौजूद है। छोटे बच्चे, माएँ बहनें, उलमाए किराम, खातिब और तमाम पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा तमाम लोग जो है ना मौजूद है यहाँ पर। देखते जाइएगा, नारों का सिलसिला शुरू हो चुका है और एहतजाज जारी है। फ्रैंकफर्ट में एहतजाज हो रहा है। मैं बार बार बताता चलता हूँ कि फ्रैंकफर्ट के शहर जर्मनी के अंदर जो है ना ये एहतजाज जो है वो हो रहा है और मुख्तलिफ किस्म के जो है, ये देखिए ट्रैफिक का सिलसिला भी चल रहा है। ये इंडियन कॉन्सुलेट है हमारे सामने, उसके खिलाफ और पुलिस जो है खड़ी है, लेकिन बड़ा पुरअमन तरीके से जो है एहतजाज का सिलसिला हो रहा है, बड़े पुरअमन तरीके से लोग वो भी
ناظرین جیسا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے فرینکفورٹ کے شہر جرمنی کے شہر فرینکفورٹ اور انڈین کونسل کے سامنے احتجاج ہو رہا ہے، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو حرص کی گئی تھی اس کا بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے. انڈیا سے احتجاج کیا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آقا کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی جائے گی، لہٰذا انڈین جو ہیں یا کوئی بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو درست کرے اور کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں سنی جائے گی. جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ دیکھیں آپ جی اگر آواز آ رہی ہے تو بتائیے گا، میری آواز آپ کو آ رہی ہے تو صحیح ہے. یہ دیکھیے پاکستان کا قومی ترانہ جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہے، پاکستان کا قومی ترانہ پڑھا جا رہا ہے. تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ، آپ اتنی گرمی میں اپنے کام چھوڑ کر آئے. اب ہم اگلا مرحلہ شروع کرتے ہیں. میں انڈین ایمبیسی کو پہلا پیغام اور اسلام کی دعوت دینے کے لیے ریکویسٹ کروں گا سید فیصل شاہ صاحب سے وہ تشریف لائیں اور اپنا سید روضہ شاہ. یہ جو دو اگر آگے کو دیکھیں گے یہاں کچھ بیان کرنا ہے، بہتر ہے یہ جگہ خالی کر کے سامنے آ جائے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. Ladies and gentlemen, today we are gathered here in front of the Indian consulate to register our protest, anger and utmost sorrow. It is the matter of great concern for us that in India, some racist political leaders of BJP use their filthy tongues to slander the most elevated personality, which is our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in the recent days. We would like to extend our deep sorrow and anger for the shameful act on part of Hindu racists and extremists. It is a deliberate act to hurt the feelings of more than 1 billion Muslims all over the world. This is absolutely disgusting, and this depicts the lower grade mentality and the lower standard of moral wellness on part of these Hindu political leaders. It is not only a provocation, but an attempt to incite unrest, not only in the region, but in the entire world. The Modi government and BJP have again shown their real and ugly faces and hatred towards Muslims. Growing racism and Hindu terrorism against the minorities, and especially against the Muslims, has become a daily routine in India. Modi government in India is nothing but a shameful example of the apartheid regime in this area. I'm sorry to say, this is not freedom. Freedom is that the minority. So I'm asking the authorities.
مخلوط چل رہے ہیں خان میں ٹھیک ہے ایسا مخلوط ہو جائے سارے مل کے ناظرین جیسے آپ لوگ نے دیکھا کہ احتجاج کا سلسلہ جاری ہے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے اور چونکہ ابھی 1 گھنٹہ اور چلے گا یہ سلسلہ نعروں کا سلسلہ شروع ہو گیا نعرے تکبیر لگ رہے ہیں پاکستان زندہ باد لگ رہا ہے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج عقیدت بھی پیش کی جا رہی ہے اور بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے انڈیا سے تو ناظرین ہم اپنے اس پروگرام کو جو ہے اب آخر کی طرف لے کے جاتے ہیں کیونکہ احتجاج جو ہے وہ آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے وہ ختم ہو جائے گا تو لہٰذا آپ لوگوں نے جہاں سے بھی ہمارے اس پروگرام کو دیکھا تو اپنے آپ لوگوں سے یہ درخواست ہوگی کہ ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے اس پروگرام کو لائک سبسکرائب اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ آگے شیئر کیجیے گا اور اس طرح کے ایسے بہت سارے پروگرام جو ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ سے لائیں گے اس وقت ہم جرمنی کے شہر سے بار بار میں بتا رہا ہوں کہ ہم جرمنی کے شہر فرینکفرٹ سے ہیں اور براہ راست آپ کے ساتھ آپ کو اپنے سارے مناظر دکھائے ہم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے مت والے دیوانے بغیر کسی سیاسی بغیر کسی عقائد بغیر کسی مذہبی تمام چیزوں سے بالاتر ہو کر جو ہے وہ یہاں پر جمع ہوئے اور احتجاج کیا ہے لہٰذا اب اپنے اس پروگرام کو جو ہے نا اپنے اختتام کی طرف چلتے ہیں اور آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ جو ہمیں دیکھتے رہے اور کیونکہ ہم یہاں پر بھی ان کو اجازت دی 1 گھنٹے کی 1 ڈیڑھ گھنٹے کی میرے خیال اجازت تھی اب وہ ٹائم جو ہے ختم ہو رہا ہے لیکن لوگ آ رہے ہیں مستقل ابھی بھی جو ہے مظر میں ادھر دکھائیے گا وہ ٹریفک سگنل سے ابھی بھی سلسلہ شروع ہو رہا ہے ابھی بھی آ رہے ہیں لیکن اب کیونکہ وہاں پر جو ہے پروگرام جو ہے اینڈ کی طرف جا رہا ہے اور یہ میرے خیال ہے اس میں جو ہے پوزیشن وغیرہ بھی دیں گے ہے نا ٹھیک ہے یہ بالکل ایک لوگ پوزیشن بھی ظاہر کریں گے یہاں پر اور یہ بتائیں گے کہ اگلی دفعہ کبھی کسی قسم کی کوئی اس طرح کی کوئی بھی ملاؤن کو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ میرے آقا کے کی شان میں جو ہے وہ حسد زرائی کی جائے یا گستاخی کی جائے تو یہ دنیا جو ہے وہ عدل سے دیکھ رہی ہے ابل تک دیکھتی رہے گی کہ جہاں پر بھی میرے آقا کے خلاف بات ہوئی وہ نیست و نابود ہوئے ہیں اور انڈین جو کہ خود کو اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں اور وہ مذہبی طور پر آج جو انڈین مودی گورنمنٹ جو ہندوتیت کا جو راہ جو وہ کر رہی ہے تو وہ جس طرح کے اقدامات کرے جس طرح مسلمانوں کے ساتھ ظلم وغیرہ کرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ ریاست ایک اور ریاست نکلے گی اس میں سے ایک اور پاکستان اس میں سے نکلے گا اگر یہی ظلم و ستم رہے مسلمانوں کے ساتھ اگر آپ نے اسی طرح سلسلہ کیا تو یاد رکھیے گا کہ اگر وہ سیکولر ہے تو سیکولر رہیے گا تمام مسلمانوں کا تمام عقائد کے ہندو سکھ عیسائی سب کو مل کے رہنا ہوگا سب کا احترام کرنا ہوگا خصوصی طور پر جب بھارتیہ جنتا پارٹی کے جن ملاؤنوں نے میرے آقا کے شان میں آستہ دھرائی کہ ان کے خلاف ایکشن کیا جائے ان کو جو ہے سزا دی جائے اور ایسے ملاؤنوں کو بتا دیا جائے کہ ہم تمام مسلمان جو دنیا میں موجود ہیں جیسے آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ذکر ہوا کہ فرحان کا ذکر میرے آقا کا ذکر جو ہے وہ بلند ہوگا وہ جرمنی کے شہر سے بلند ہو رہا ہے اور یہ پروانے مستانے دیوانے جو ہے یہاں پہ موجود ہیں اپنے آقا کو درود و سلام پیش کر رہے ہیں لہٰذا دنیا کو اس بات کا جو ہے نا میسج دیا جا رہا ہے آج یہاں جمع ہونے کا بیسک مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان جو اپنے آقا پر ایمان رکھتے ہیں جو کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یعنی میرا مذہب جو ہے وہ میرا جو ہے وہ امن محبت پیار کا درس دیتا ہے اور وہ پیار اور محبت سے ہم یہاں پر بیٹھے ہیں کھڑے ہیں دنیا میں جمع ہیں تو ہم یہی چاہیں گے ان ہندیت کی دماغ اور ذہن اور ذہنیت رکھنے والوں کو بھی یہ میسج دیں گے کہ آپ بھی جو ہے وہ یا تو میرے آقا سے میرے مذہب سے سیکھیں یا اپنے ان حرکات کو بند کریں مسلمان جو دنیا بر صغیر میں وہاں رہ رہے ہیں جنہوں نے احتجاج کیا ان کے گھروں کے جو آگ لگائی گئی جن کو توڑا پھوڑا جا رہا ہے یا کشمیر میں جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ بند کیا جائے اور یہ احتجاج اسی طرح سے جاری ساری رہے گا بہت شکریہ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اگلے کسی پروگرام کے ساتھ آزاد حسین آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوگا اور
हमारे प्रोग्राम को लाइक, सब्सक्राइब और दीगर दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।